जिसे अल्लाह ताला नबी बनाता है, अल्लाह ही उसे चुनता है और अल्लाह ही उसको नबूवत देता है। किसी नबी को उसके मांगने पर, उसकी मेहनत पर, उसकी जद्दोजहद पर अल्लाह ने नबूवत नहीं दी। तो गोया ये एक तोहफा है अल्लाह की तरफ से, एक वाहबी चीज है जो अल्लाह दे दे। और जिसको नबूवत मिल जाए तो इसका माना यह है कि अल्लाह ताला ने उस शख्सियत को दो जहानों की नेमतों से नवाज दिया। आप अंदाजा लगाएं कि इतना बड़ा ओहदा, इतना बड़ा मकाम, इतना बड़ा दर्जा अल्लाह ताला अपने नबी के जरिए जन्नत बांटता है, अपनी नेमतें बांटता है, लोगों को ये सीनों को ईमान से मुनव्वर करता है। मगर वो नबी इतना बड़ा ओहदा और इतनी बड़ी नेमत पाकर कि जिस नेमत को कोई बंदा अपनी मेहनत से हासिल ही नहीं कर सकता, चाहे वो 100 साल के 100 सदियों में लगा रहे, इतना बड़ा ओहदा पाकर भी नबी औलाद वाली नेमत से मुस्तगनी नहीं हुए। यानी नबियों ने भी ये दुआ की, यानी दो जहानों की खैर उनकी गोद में है, फिर भी जिस नबी की औलाद नहीं है वो अल्लाह से सवाल करता है, अल्लाह मुझे औलाद अता फरमा। तो औलाद के हवाले से 4 चीजें जो है ये जहन में रखें कि औलाद अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है, बहुत बड़ी रहमत है। जब हम ये जान लेंगे, जब ये एहसास कर लेंगे कि ये नेमत है, ये बहुत बड़ी रहमत है, फिर इसकी कदर करेंगे, फिर इस पे हम तवज्जो देंगे कि जो जो इसके लवाजमात है उसको पूरा करेंगे। ये उन्वान या मौजू मैंने क्यों रखा, क्योंकि पढ़ना पढ़ाना काम है। हाँ जी, छोटे से लेकर बड़े बच्चों को मिलते हैं, देखते हैं। तो आजकल औलाद के हवाले से वालिदैन जितना गफलत का शिकार है, शायद ही कई इससे पहले हो। अपनी तरफ से बिजी बड़े हैं। औलाद को बज़ाहिर तो वैसे हम स्कूल पिक एंड ड्रॉप भी है, उनका खाना पीना भी है, उनका लिबास भी है, सहूलियात भी है, मगर असल चीज क्या थी जो हमने उनको देनी थी? हदीस मुबारका के मुताबिक वालिदैन की तरफ से औलाद के लिए जो सबसे बड़ा असासा है, सबसे बड़ी प्रॉपर्टी है, सबसे बड़ा प्यार है, सबसे बड़ी नेमत है, सबसे बड़ा जो अतिया है वो अच्छी तरबियत है। अगर अच्छी तरबियत नहीं दी तो गोया कुछ भी नहीं दिया। इस वक्त जो अपने मुआशरे के बच्चे और बच्चियों को देखते हैं तो उससे साफ पता चलता है कि इनके जो मुरब्बीन हैं, तरबियत करने वाले हैं, वो गफलत के शिकार है। आप किसी बड़े घर में जाएं जहां लॉन हो, या किसी खेत में जाएं जहां बाग लगा हो, फूल लगे हों, पौधे लगे हों, उस बाग को देखेंगे तो उस बाग की तराश खराश से, उस बाग की नशो नमा से, उस बाग के पौधों और बागीचे को देखकर, उसके रंग से, उसकी सिमिट्री से आपको अंदाजा हो जाएगा कि अगर वो बिल्कुल सीधे हैं, साफ है, सुथरा है और उसकी कटिंग शटिंग हुई हुई है, बिल्कुल हर तरह पौधे तंदुरुस्त और तवाना है, आप समझ जाएंगे कि यहां कोई माली है और वो माली मेहनत कर रहा है। अगर उस बाग के उन पौधों के आप देखेंगे कि कोई टहनी ऊपर को जा रही है, कोई दाएं जा रही है, कोई लेफ्ट जा रही है, कुछ टहनियां सूखी हुई हैं, कुछ टहनियां जो है वो ताजा है, सब्ज हैं, और पत्ते जो है वो कहीं आधे सूखे हुए हैं, आधे बिखरे हुए हैं, आप उसकी वैरानी से ही अंदाजा लगा लेंगे कि यहां या तो माली है ही नहीं, अगर है तो उसकी तवज्जो नहीं। बिल्कुल इसी तरह आजकल जो बच्चे और बच्चियों के मामलात हैं, जो उनका अखलाक है, जो उनका खाना है, जो उनका पीना है, जो उनका सोना है, जो उनका एटीट्यूड है, उसको देखकर साफ पता चलता है कि बच्चों पे जो तरबियत होनी चाहिए, मेहनत होनी चाहिए, वो नहीं है। वो जो तरीकाकार अपनाना था वो नहीं है। हमारे यहाँ हमें अपने घर की फिक्र होती है, दुकान की फिक्र होती है, अपनी मरब्बों की फिक्र होती है, खेत की फिक्र होती है, हत्ता कि गाड़ी की फिक्र होती है, बाइक की फिक्र होती है, इसकी टैंकी पे कोई खराश ना लगा जाए, गाड़ी में कोई गाड़ी ना मार जाए, इसकी लाइट ना खराब हो जाए। अच्छा, गाड़ी पे तराश खराश आए हमें फिक्र है, औलाद के अखलाक पे तराश खराश आ गई तो क्या बनेगा? नस्ल बिगड़ जाएगी। यानी गाड़ी की फिक्र है, मरब्बों की फिक्र है, जायदाद की फिक्र है, औलाद की क्यों नहीं? तो औलाद को सबसे पहले अल्लाह की नेमत और अल्लाह ताला की रहमत जाने। जब ये जान लेंगे तो फिर इसकी कदर करेंगे, और औलाद अल्लाह ताला की हर नेमत की कदर करनी चाहिए। अल्लाह ताला ने सूरह तकासुर की आखिरी आयत में वाज़ेह फरमाया, सुम्मा लतुसअलुन्ना यौमइज़िन अनिन नईम। अल्लाह ताला क़यामत वाले दिन तुझसे अपनी नेमतों के बारे में पूछेगा।
میں نے تمہیں نعمت دی تھی، صحت دی تھی، مال دیا تھا، تمہیں فارغ البالی دی تھی، تمہیں عقل دی تھی، تمہیں علم دیا تھا اور اولاد دی تھی، تم نے کیا کیا؟ اس کا حساب دینا ہے، ان آنکھوں کا حساب دینا ہے، ان کانوں کا حساب دینا ہے، پورے جسم اور بدن کا حساب دینا ہے۔ اگر آپ کے پاس ٹائم ہے، ٹائم کا حساب دینا ہے، پیسہ ہے، پیسے کا حساب دینا ہے۔ اسی طرح جب یہ چھوٹی چھوٹی چیزوں کا حساب دینا ہے تو اتنی قیمتی چیز نبیوں کو اتنی تکالیف پہنچائی گئی، سبحان اللہ، آپ پڑھیں گے حیران ہو جائیں۔ ہاں جی، آباد انبیاء کرام کو قرآن کریم میں ان کی جو امت ہے انہوں نے ان کو زمین میں گاڑ کے آرا چلا کے 2 ٹکڑے کر دی۔ بنی اسرائیل کے بہت سے 70 انبیاء کرام کو ایک ہی دن کے اندر شہید کر دیا ان کی قوم نے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو طائف کے میدان میں آپ کے ساتھ کیا کیا؟ شیب ابی طالب میں 2.5 سال سے زیادہ عرصہ محصور رکھا، سوشل بائیکاٹ آپ کے ساتھ کیا گیا، آپ کے بچوں پہ ظلم کیا گیا، بچیوں پہ ظلم کیا گیا، دیش سے پردیش جانے کے لیے آپ کو مجبور کر دیا گا۔ کوئی بتا سکتا ہے کہ طائف کے میدان میں آپ کو پتھر لگے، جسم لہو لہان ہوا، آنکھوں میں آنسو آیا؟ میرا نبی رویا؟ میرے نبی نے کوئی شکوہ کیا؟ آپ کی آنکھیں برسیں؟ مگر جب بیٹا ابراہیم وفات پایا تو آنکھیں چھم چھم برسنے لگی۔ یعنی نبیوں کو اتنی تکالیف دی، نبیوں کو اتنے گھاٹے دیے، خسارے دیے، ان کے نام بگاڑے، القابات غلط دیے، ذہنی ٹارچ کیا، جسمانی ٹارچ کیا، قتل کے ارادے کیا، کہیں کو قتل کر دیا۔ کوئی نبی بتاؤ اس ملنے والی تکلیف پہ رویا ہو؟ مگر اولاد ایسی نعمت ہے کہ جب یہ چھنی تو نبی بھی رویا، نبی کی آنکھوں میں بھی آنسو آئے۔ لہذا اس نعمت کی قدر کیجئے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے واضح ارشاد فرمایا، اکرموا اولادکم، اپنی اولاد کی عزت کرو، صرف شفقت نہیں کرو، اولاد کی عزت کرو، اولاد کو اس کا رتبہ دو، اس کا مقام دو۔ اس کا ایک معنی آج کے دور میں ترجمہ تھوڑا سا ایسے بھی کر لینا چاہیے کہ اپنی اولاد کو عزت والا بناؤ۔ عزت، بد اخلاق عزت والا نہیں ہو سکتا، جھوٹا جو ہے وہ کبھی عزت والا نہیں ہو سکتا، بد نگاہ بندہ کبھی عزت والا، بد لگام، بد زبان کبھی عزت والا نہیں ہو سکتا۔ تو اولاد کو عزت والا بنانا ہے تو انہیں سچا بنانا ہوگا، انہیں اخلاق والا بنانا ہوگا، انہیں عاجزی والا بنانا ہوگا، انکساری والا بنانا ہوگا، انہیں صبر والا بنانا ہوگا، اب انہیں نمازی بنانا ہوگا، اور تو تب جا کے انہیں عزت ملے گی۔ تو اولاد کو اللہ تعالیٰ کی رحمت جانے، اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت جانے۔ اولاد دینے والی ذات صرف اللہ ہے۔ سورہ مومنون کو اگر آپ پڑھیں، ہاں جی، غالباً 5 آیتیں ہیں، غالباً 8 دفعہ اللہ پاک نے میں دیتا ہوں، میں تو ہم یا خلقنا لفظ ہے یا نون الف نہ ہے، اس کا ہم نے دیا، ہم نے نطفہ ٹھہرایا، ہم نے شادی کروائی، ہم نے جوڑا بنایا، ہم نے نطفہ ٹھہرایا، ہم نے مدغہ بنایا، ہم نے کسونا، ہم نے لحم، ہم نے ہڈی پہ بانس دیا، ہم نے ہی فاحسن الخالقین، میں ہی اچھی تخلیق کرنے والا ہوں، میں ہی برکت دینے والا ہوں۔ 8 مرتبہ میں ہم دینے والے، ہم دینے والے، ہم بنا۔ حدیث پاک میں آتا ہے، بخاری اور مسلم کی روایت ہے کہ جیسے ہی نطفہ ماں کے پیٹ میں جاتا ہے اس وقت فرشتہ فوراً اللہ کی بارگاہ میں جا کے کہتا ہے، یا اللہ، اس فرشتے کی ڈیوٹی ہے، جیسے کسی کی فرشتے کی بادل پہ ڈیوٹی ہے، بارش پہ ڈیوٹی ہے، رزق پہ ڈیوٹی ہے، یہاں بھی فرشتے کی ڈیوٹی ہے۔ وہ فرشتہ اللہ تعالیٰ کو جا کے کہتا ہے، یا اللہ، نطفہ آ گیا، اب جان ڈال دو، یا اللہ اس کو ذکرن او انثی، مذکر بناؤں یا مؤنث، لڑکا ہو یا لڑکی، جو آرڈر آتا ہے وہ وہی کر دیتے۔ یا اللہ سوین او غیر سوین، یا اللہ اس کو سیدھا سادہ بناؤں، اس کے پاؤں، اس کی ٹانگیں، اس کے ہاتھ، اس کی آنکھیں، اس کے کان، ناک، دماغ، ہر چیز سیٹ ہو جائے، یا تھوڑا بہت کچھ درمیان میں کرنا ہے، کوئی لولا ہے، کوئی لنگڑا ہے، کوئی کانا ہے، کیا کرنا ہے؟ جو آرڈر آتا ہے وہ ہو جاتا ہے۔ بخاری شریف کی ایک دوسری روایت حدیث پاک میں آتا ہے کہ بچہ ماں کے پیٹ میں ہوتا ہے 4 ماہ کا، اس کی عزت، اس کا رزق، اس کی صحت، اس کے مسائل، ہر چیز لکھ دی جاتی، یہ پہلے۔ اچھا، جو کام وہاں ہو چکا ہوتا ہے اور کر کس نے دیا ہے؟ کائنات کے خالق اور مالک نے، اس کی ہمیں فکر ہوتی ہے، اور جو کام ہم نے کرنا ہوتا ہے، جو سورہ تحریم میں فرمایا گیا، قو انفسکم واہلیکم نارا، خود بھی آگ سے بچو، اولاد کو بچاؤ، خود بھی نیک بنو، اولاد کو بھی نیک بناؤ، خود بھی اچھے انسان بنو، اولاد کو بھی اچھا انسان بناؤ۔ یعنی جو ہماری ڈیوٹی ہوتی ہے اس کی فکر ہی نہیں، اس کی فکر ہے
कारोबार कौन संभालेगा, बच्चे का क्या बनेगा, मकान कैसे होगा, शादी कैसे होगी, ये सारा कुछ तो वहां लिखा हुआ है। हमारी जो जिम्मेदारी थी वो हमने अदा करनी थी, वो नहीं की। तो अलगरज औलाद को अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत जाने, रहमत जाने। पूछिए उस बेचारे कम नसीब से, हाँ जी, शादी हो जाए तो शादी के बाद 1 साल के बाद अगर बच्चा और बच्ची ना हो तो उस जोड़े से पूछे क्या हालत होती। शादी के सारे मजे खत्म हो जाते, वलीमा, बारात, ये वो सब भूल चुका होता है। थोड़ा टाइम ऊपर हो जाए फिक्रमंदियां पड़ जाती। और जिसकी शादी को 10 साल हो गए अभी तक औलाद नहीं है, 12 साल हो गए, 20 साल हो गए, अभी तक औलाद नहीं है, उससे पूछिए जिंदगी बेरंग है। गाड़ी है, घर है, कारोबार है, सब कुछ है, मगर जिंदगी बेरंग है। जिंदगी की लज्जत और रानाइयां खत्म हो जाती हैं अगर औलाद ना हो। औलाद अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है, इसको नेमत जाने, जाने फिर कदर करें। हमारे यहाँ क्या होता है कि बहुत सारे लोग दूसरों की औलाद को तो बड़ा पपियां पपियां करते हैं, प्यारी प्यारी करते हैं, अपनी औलाद सामने फौरन अक्खा इतने रख लेंगे, बाकी सबसे बड़ा विश विश के जाएंगे, अपनी औलाद को नहीं। दूसरों को बड़ा चूमेंगे, अपनों को नहीं। हाँ जी, मगर कुछ वक्त होते हैं कि किस किस मकाम पे कहाँ चूमना है। कुछ कुछ मकाम ऐसे होते हैं कि वहां चूमना जरूरी होता है, कुछ मकाम होता है, कुछ जिंदगी के ऐसे हिस्से होते हैं कि नहीं चूमना होता। गरज औलाद को अल्लाह की नेमत जाने, अल्लाह की रहमत जाने, इसकी कदर करें। और कदर का माना मैंने ये अर्थ नहीं किया कि वो पिक एंड ड्रॉप है, सिर्फ स्कूल ले जा रहे हैं, आ रहे हैं। अच्छा, हम इसी में बड़े खुश हो रहे होते हैं, बच्चा मेरा स्टार ले रहा है, पोजीशन बढ़िया आ रही है, सुभान अल्लाह। अच्छा, वो पोजीशन कहां तक आती? 5वीं क्लास तक बड़ी पोजीशन। हाँ जी, 5वीं क्लास तक पोजीशन कैसे होती? क्लास में 25 बच्चे होते हैं, अल्लाह माशाल्लाह, 25 बच्चे होते हैं, 5 ग्रुप होते हैं, ए ग्रुप, बी ग्रुप, डी ग्रुप। ये येलो है, ये ग्रीन है, ये व्हाइट है, हाँ जी, ये आसमानी कलर है, ये फला है, हाँ जी, ब्लू है। और वो 5 ग्रुप बना दिए, ग्रुप ए, ग्रुप बी, ग्रुप। 25 बच्चे, 5 ग्रुप बना दिए। अब रिजल्ट कैसे बनेगा? आपको खुद ही बनाना। आप पे पेपर, आप पे वकील, आप पे जज, आप पे मुनसिफ, आप पे गवाह, तो मुकदमा क्यों नहीं जीतेंगे? आप पे प्रिंसिपल, आप पे टीचर, आप पे कोऑर्डिनेटर, आप पे वालिद, आप पे सारा कुछ साइन, तो रिजल्ट कितना आना? 100/100 पोजीशनें आ रही होती हैं। जनाब मेरा बच्चा पोजीशन ले रहा है, वाह, एक घर के 5 बच्चे, 5 के 5 पोजीशन ले रहे, तो बगैर पोजीशन के किधर गए? वो बगैर पोजीशन का पता कब चलता है? जब मैटर का इम्तिहान होता है, वहां ना कोऑर्डिनेटर वो होती है, वहां किसी को नहीं पता होता इसकी गाड़ी बड़ी है कि छोटी है, ये चौधरी है, ये जट है, ये भट्ट है, कोई नहीं उनके बराबर। सब वहां पेपर बनाने वाला अलग, चेकर अलग, सेक्रेटरी ब्रांच अलग, कंट्रोल अलग, हर महकमा अलग, किसको अप्रोच करेंगे? अब जब यहां सारे 100% ले रहे होते हैं, मैट्रिक में जाते हैं रिजल्ट 33% आता है, वो किधर के पोजीशन वाले? कहां गए वो सारे स्टार लेने वाले? अच्छा, बाद क्या होता है कि पहले बच्चा 3 क्लास तक बड़ी पोजीशनें ले रहा है, 4 क्लास में टीचर ऐसी आ गई, कोऑर्डिनेटर ऐसा आ गया, प्रिंसिपल ने भी तय कर लिया, नहीं भाईजान मेरिट पे रहना। अब बच्चा तो वो पास ऐसे ही चल रहा था। अब जब टीचर मेरिट पे आ गई, कोऑर्डिनेटर मेरिट पे आ गया, प्रिंसिपल मेरिट पे आ गया, अब उसको आती जाती शायद कोई नहीं, फिर आ लैके आगे मौलवी से दम कर दो, ये ना खांदा भी कोनी ते इनू आंदा भी कोनी। नजर लगी पोजीशन लेंदा सी पहले, भाई पोजीशन नहीं सी लेंदा, तू अखा बंद कीतियां सी, तेनू पता ही नहीं हो कि रहा सी। हुण प्रिंसिपल ने उसूल बदल दिता है, टीचर दयानतदार आ गया, स्कूल वाले ने अल्लाह ने जवाब ही ज़हन बना लिया, लिहाजा जो रिजल्ट आ रहा है वो दिखा रहे हैं आपको, जो रिजल्ट आ रहा है आपको दिखा रहे हैं। अब इसको कुछ नहीं हुआ, अब ये खाना छोड़ गया, ये पीना छोड़ गया, खाना पीना नहीं छोड़ गया, टीचर खड़ा कर देती है। अब छोटा बच्चा प्रेशर में आ गया, अब पढ़ाई में आ गया, अब ना कहां से खाएगा? अच्छा, इसमें कोई शक नहीं है कि हमने ये भी एक तरीका है कि दम कर दो, दरूद कर दो, ठीक है। अगर दम दरूद तो ही हुंदा होवे ते मौलवी साहब दे 5 बच्चे ने, एक बाबा फरीद बन जाए, एक दाते अली जुहेरी बन जाए, एक गौसे पाक बन जाए, हाँ जी, एक जनाब अली सफी शबाद कलंदर बन जाए, कोई भी बेटियां तो राबिया बसरी तो थले ही ना रहन। दम नाल ही सारा काम होना होवे तो फिर मैं अपने बच्चे ना सारे PhD करा लवां। भाई कुछ चीजें दम नाल होनी होती हैं, दुआ नाल होनी होती है, कुछ के लिए अमली जद्दोजहद करनी होती है। दम और दरूद करें, मगर पहले बीज तो डालें, आप पहले मेहनत तो करें, पहले घर से तो निकलें, फिर उसके बाद। तो अलग मौजू शायद मैं ज्यादा बखेर बैठा हूं, जो मैं औलाद को अल्लाह की रहमत जाने, औलाद सिर्फ अल्लाह से मांगे। और औलाद क्यों मांगे, ये भी एक सवाल है। गाड़ी क्यों मांगे? ताकि सफर करना आसान हो जाए।
मकान क्यों मांगे? ताकि छत मिल जाए। लिबास क्यों मांगे? ताकि अच्छा लगे, जिस्म ढांपा जाए। तो औलाद क्यों मांगे? ये एक सवाल है जिसका जवाब यहां 99% ऑलरेडी फिट है यहां पर सबके। औलाद इसलिए मांगे, गड्डी कौन संभालेगा, कारोबार कौन संभालेगा, दुकान कौन संभालेगा, प्रॉपर्टी दा की बनेगा, जायदाद दा की बनेगा। हालांकि ये सारी बंटवारा तो हुआ पड़ा है, सूरह निसा पढ़ के देखो। आपकी प्रॉपर्टी का क्या बनेगा, आपकी विरासत का क्या बनेगा, ये तो आपको सोचना नहीं चाहिए। वो तो जो बनना है वहां पे लिख दिया गया। औलाद है तो ये मिलेगा, नहीं है तो ये मिलेगा, माँ को ये मिलेगा, दादी को ये मिलेगा, पप्पो को ये मिलेगा, चचा को ये मिलेगा। अगर कोई भी नहीं है तो हमसाये को ये मिलेगा, कोई भी नहीं है तो सरकारी खजाने में जाएगा। वो तो लिखा हुआ है सारा। तो आपको क्या फिक्र पड़ेगी मेरी प्रॉपर्टी का क्या बनेगा? हर काम के लिए हम कहते हैं इन्नमल अमालु बिन्नियात। कोई भी काम करना अच्छी नीयत करो, छोटे से छोटा काम करना अच्छी नीयत करो। औलाद जो अल्लाह पाक का इतना बड़ा अतिया है कि नबी भी मांगे, इसके लेने से पहले नहीं नीयत करो। इसके लेने से पहले, मांगने से पहले एक ही नीयत है कि पैसा कहां से आएगा, बुढ़ापे का मेरा सहारा कौन बनेगा। नबी पाक का कौन बना था, वलियों को कौन बना था, दाता साहब का कौन बना, बाबा फरीद का कौन बना। ये बुढ़ापे का, जब मैं और आप अपने मां के पेट में थे उस वक्त सहारा कौन बना था? जो उस वक्त मालिक और खालिक हमारा सहारा बने था, जवानी में वही बना है, बुढ़ापे में वही बनेगा, कब्र में वही बनेगा। ये तो मसला नहीं, ये आपको किसने कह दिया? यही अच्छा, औलाद की तरबियत करने में यही तरीका, यही तर्ज अमल एक ईसाई का भी है, एक यहूदी का भी है, एक हिंदू का भी है, एक सिख का भी है। फर्क क्या हुआ? यानी जो मैं कह रहा हूं, यही सोच, यही नीयत, इसीलिए तो वो भी औलाद को स्कूल में पिक एंड ड्रॉप कर रहे हैं, वो भी बड़ी मेहनत कर रहे हैं, बल्कि हमसे ज्यादा कर रहे हैं। वो हमसे ज्यादा कर रहे हैं। उनका तालीम का निजाम हमसे आगे है, उनका गाड़ी का निजाम। तो ये किसको आपने कहा था? यानी मैंने अर्ज किया कि बगैर नीयत के हम कहते हैं जी कोई नेकी जो है वो काम सिरे नहीं चढ़ता। तो औलाद अल्लाह से शादी की है, उसके बाद औलाद मांगी, तो नीयत क्या करें? तो भाई औलाद मांगी है, नीयत करने की कुरान ने बता दिया। रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रियातिना कुर्रत आयुनी वजअलना लिलमुत्तकीना इमामा। ऐ अल्लाह मेरी आल औलाद, मेरी बीवी, मेरे बच्चे, मेरी आंखों की ठंडक बना दे। या अल्लाह मेरी औलाद को नेक और पाकीज़ा बना दे, मुत्तकीन का इमाम बना दे। और हम अच्छा मुक्तदी बनाने की मेहनत नहीं कर रहे। कुरान ने कहा इतनी मेहनत करो कि ये इमाम बने। इमाम भी साजे माजों का ना बने, आम लोगों का इमाम ना बने, मुत्तकीन का इमाम बने। तो मैंने और आपने तो इनको मुक्तदी बनाने की मेहनत नहीं की। तो ये पता चला कि औलाद की तरबियत, उनके नीयत पहले ये करें। इमाम गजाली फरमाते हैं कि औलाद अगर माँ के पेट में हो और अगर 6 महीने, चूंकि औलाद पेट में हो आसार सामने आ जाते, औलाद अभी माँ के पेट में हो तो मुसलमान मुआशरे में मुस्लिम बंदे की ये जिम्मेदारी है कि 6 माह पहले ही वो नियत कर ले कि इसका मैंने नाम क्या रखना है, इसको गुट्टी क्या देनी, गुट्टी क्या देनी। यार ये तो तरीका है। कुछ कालें ऐसी आई, हॉस्पिटल से कॉल आ रही नर्स की, हजरत ये फलां बंदा कहता है बीबी सारा काम तू ही कीता, अजान भी तू ही पढ़ दे। इन नर्स को कह रहा तू अजान पढ़ दे, उस डॉक्टर को कह रहा तू अजान पढ़ दे। वो पता नहीं कौन है, वो पता नहीं मुसलमान है भी कि नहीं। हाँ जी, वो जड़ा चौकीदार खड़ा है, जड़ी नर्स, वो तू ही गुठी दे दे। ये जो पहली खुराक, खारजी खुराक अंदर जाती है ना, कब्र तक बंदे के साथ रहती। तो ये क्या, औलाद की तरबियत की फिक्र होगी तो करेंगे ना। पहले तो नियत, यानी औलाद इसलिए नहीं मांगे कि गाड़ी का क्या बनेगा, कारोबार का क्या बनेगा, विरासत का क्या बनेगा, वो बना हुआ है। ये भी कभी नियत करें, या अल्लाह झूठ बड़ा बढ़ गया, या अल्लाह बेहयाई बड़ी बढ़ गई, बेगैरती बड़ी बढ़ गई, जहालत बड़ी बढ़ गई, या अल्लाह अरसा हो गया मुसलमान मुआशरे च कदी हुण इजाद ही नहीं कुछ होया। हाँ जी, इजाद छिन गई, बेहया छिन गया, सुकून छिन गया, हलाल और हराम की तमीज छिन गई। या अल्लाह ऐसा बच्चा दे दे जड़ा ऐसा आलम बने, स्कॉलर बने, ऐसा डॉक्टर अब्दुल कदीर खान बने कि उम्मत का सर फखर ना बुलंद कर दे। ये भी तो नियत कर लें। या अल्लाह ऐसा बेटा दे दे जो अच्छा कारी बने, अच्छा डॉक्टर बने, अच्छा इंसान बने, अच्छा ताजर बने। या अल्लाह तजारत के मैदान में देखे क्या हो रहा है,
یا اللہ بیوروکریسی میں دیکھے کیا ہو رہا ہے، رشوت ہی رشوت ہے، سفارش ہی سفارش ہے. ہاں جی، یا اللہ ایسا بیٹا دے، ایسا بیوروکریٹ بناؤں کہ وہ میرٹ پہ فیصلے کرے. عدالتوں میں کیا بن رہا ہے، یا اللہ ایسا بیٹا دے دے کہ ایسا جج بناؤں کہ اسے کوئی بیٹے بھوکا رہ لینا ہے، تم نے نا انصافی نہیں کرنی. یہ نیت بھی کر لیں. وہ جو نیت کرتے گاڑی کا اللہ دے بندے، آپ کی 100 گاڑیاں ہو تقسیم ہو تو رہ جان گیا. بتاؤ آپ کا 100 مربع زمین ہو وہ رہ جائے گا. تو اصل کام تو یہ تھا کہ اس لیے اولاد کو تیار کریں کہ یہ اچھا عالم ہو، اچھا اسکالر ہو، اچھا انسان ہو. یہ نیت کریں. پھر اس کی جب آپ نیت کر لیں گے، جب یہ نیت کر لیں گے تو بلکہ گٹھی نہیں، پھر گٹھی تو اگے جا کے سوچو گے. گٹھی تو پھر اگے جا کے سوچو. یعنی گٹھی سے بھی پہلے کا آپ سمجھے کہ کہاں سوچنا تھا، اس کو آپ اس طرح سمجھے. میں نے پہلے بتایا، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کے پاس ایک بابا ہے. حضور میرا جڑا بچہ ہے نا میرے حقوق ادا نہیں کرتا، بدتمیزی کرتا ہے. آپ نے بیٹے کو بلا لیا، یہ پہلے بھی میں نے آپ کو بتایا. بیٹے کو بلایا بھی کیوں نہیں ہے کہ حقوق ادا نہیں کرتے. اس نے کہا آپ امیر المومنین نے بتا دیجئے حقوق پہلے ہیں یا فرائض؟ رائٹس بعد میں ہوتے ہیں، ڈیوٹیز پہلے ہوتی ہیں. تو آپ نے کہا کہ حقوق فرائض پہلے ہوتے ہیں. کہا حضور ابا جی سے میرے سے پوچھ لیجئے، بابا سے، انہوں نے اپنے فرائض ادا کیے جو مجھ سے حقوق مانگ رہے ہیں؟ جب ان کی جوانی تھی شراب تھا، شباب تھا، اور چوک تھا، چوراہا تھا، یہی تھا، ناچ تھا، گانا تھا. فلاں ایک جگہ پہ مجرا دیکھنے گئے، کنجری پسند آ گئی، وہ نہ شادی کر لی، وہ گود چ میں پلیا، ہوں مینوں کہندے حقوق. انہوں نے میرے لیے جو اس کی گود میں نے پلنا تھا، وہ میری تربیت کا، تعلیم کا چننے کے لیے انہوں نے وہاں عقل سے، ہوش سے وہاں پہ کام لیا. وہاں انہوں نے میرے رائٹس دینے تو وہ مجھے دیے. اگر دیے تو آج اپنے حقوق لے لیں. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے اس کے باپ کو کہا تم مقدمے کی بنیاد ہی خراب ہے، ہار گئے، یہ جیت گیا. تو یعنی اولاد کہاں سے آئے گی؟ وہ جہاں سے آنی ہے. یعنی ابھی یہ قربانی ہوگی نا، ہاں جی، تو آپ دیکھیں کہ 5 مرتبہ آپ منڈی کے پھیرے لگائیں گے. ہاں جی فلاں جانور لینا ہے، فلاں بیل لینی ہے، فلاں گائے لینی ہے. اس کا باپ کون سا ہے؟ اس کی ماں کون سی ہے؟ بھینس لینی ہو تو ذمہ دار دیکھتے ہیں، گائے دودھ والا جانور لینا ہے، گھوڑا لینا ہے، اس کی ماں کون سی ہے، اس کا دادا کون سا ہے، اس کی نسل کیا ہے، وہ سارا دیکھتے ہیں. بہو گھر میں لانی ہے یا بیوی لانی ہے تو وہ دیکھتے ہی نہیں. اچھا آج کل رشتوں کا یہ مسئلہ بنا ہوا ہے. ہر بندہ، ہر آدمی، ہر فیملی اس حوالے سے پریشان ہے، کوئی مانے یا نہ مانے. ہر فیملی پریشان ہے. بچے اور بچیوں کے رشتوں کا بڑا مسئلہ بنا. بچیوں والوں کو اچھے داماد نہیں مل رہے اور بچوں والوں کو اچھی بہو نہیں مل رہی. اور بھائی اچھی بہو اور اچھا داماد کہاں سے ملے گا؟ پروڈکٹ جہاں تیار ہو رہی ہے اس فیکٹری کا عالم ہے. فیکٹری تو اجڑی ہوئی ہے. آپ کا بیٹا ہے، کسی کا داماد بھی تو ہے. آپ کی بیٹی ہے، کسی کی بہو بھی تو ہے. بیٹیاں اچھی ہوں گی تو بہویں اچھی ملیں گی. معاشرے میں بیٹے اچھے پازیٹو سوچ کے ہوں گے، ماہر ہوں گے، قابل ہوں گے، صحت مند ہوں گے تو معاشرے کو داماد اچھے ملیں گے. آپ جب یہ کہہ رہے ہیں، یہ میں آپ کو کہہ رہا ہوں، آپ جب یہ کہہ رہے ہیں جی داماد اچھا نہیں مل رہا، بہو اچھی نہیں مل رہی، اس سگرا کبرا کو ملایا رزلٹ کیا نکلتا ہے؟ کیا رزلٹ نکلتا ہے؟ جی داماد اچھے نہیں ملتے، رشتے اچھے نہیں ملتے، نہ بچیاں نہیں ملتے، نہ بچے نہیں ملتے. مطلب کیا؟ نئی نسل خراب. آپ اعلان کر رہے ہیں کہ داماد اچھا نہیں مل رہا، بہو اچھی نہیں مل رہی. آپ مان جائیں کہ ہم بیٹے اچھے نہیں تیار کر رہے، بیٹیاں اچھی نہیں تیار کر رہے. مان جائیں، توجہ کریں، باہر آئیں، ہوش کریں. میں نے عرض کیا کہ صرف پک اینڈ ڈراپ سکول دینا، صرف یونیفارم، صرف اکیڈمی کی فیس، صرف یہی کام یہ تو ہندو بھی کر رہا ہے، یہ تو یہودی بھی کر رہا ہے، یہ تو سکھ بھی کر رہا ہے، بلکہ ہم سے زیادہ بہتر کر رہا ہے. اولاد دی ہے اللہ پاک نے. اولاد کے لیے ماں کیسی ہونی چاہیے، اس کے بعد ماں کی پیٹ میں خوراک کیسی ہونی چاہیے، اس نے پیدا ہونا، اس کی نام کیسا ہونا چاہیے، اس کی گٹی کیسی ہونی چاہیے. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین سارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنی شادی پہ، بیاہ پہ، نکاح پہ نہیں بلاتے تھے، مگر مدینہ کے ہر بچے کو لے کر حضور کی گود میں لے کے آتے تھے. یا رسول اللہ گٹی دے دیں. ولیمے پہ نہیں بلاتے تھے مگر بچہ لے کے آتے تھے، بچی لے کے آتے، یا رسول اللہ گٹی دے دیں. تو آپ نے کسی عالم سے، کسی مجاہد سے، کسی نیک سے، کسی ذاکر سے، کسی قاری سے، کسی حافظ سے، خاندان کے متقی آدمی سے گٹی دلائی ہے؟
کیا اقدام کیے ہیں؟ نبی علیہ السلام نے فرمایا جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو شیطان اس کے یہاں پر ایسے ایسے انگلیاں مارتا ہے اور اس کو درد ہوتی، پھر یہ روتا ہے اور یہ اپنے پہلا ہاتھ اپنے منہ میں ڈالتا ہے. تو کتنے لوگ ہیں جنہوں نے یہ اہتمام کیا ہو کہ بچہ پیدا ہونا جیسے ہی آئے گا اس کو آیت الکرسی پڑھ دینی، اذان چاہے بعد میں دے آیت الکرسی پڑھ دینی یا فوراً اذان دے دینی. ہماری تو ڈیڑھ دن تک اذان ہی نہیں ہوتی. وہ بھی ہم نے طریقہ نکال لیا. ہاں جی، وہ بھی طریقہ نکال لیا کہ اگر موبائل پہ دے دیں، موبائل پہ دے دیں، وہ درمیان میں کئی دفعہ ڈسکنیکٹ ہو جاتا ہے، بندہ ہیلو ہیلو کرتا رہتا ہے. اب ہیلو ہیلو کریں گے تو بچے کے کان میں کیا گیا؟ ہیلو. اللہ تو نہ گیا، محمد رسول اللہ تو نہ گیا. یہ کون بتائے گا کدھر جائیں گے، کہاں کیا ہوگا؟ تو میرے بھائیو، یہ اللہ پاک نے اتنی بڑی نعمت دی ہے، اس کی قدر کریں، اس کی اہمیت کو جانیں. اس فصل کو تیار کرنا ہے اور اس کا سلیبس کیا ہے؟ اس کا سلیبس کیا ہے؟ نہیں، اگر ہم قرآن پڑھیں، اچھا صرف سوال چھوڑتا ہوں، ممکن ہے اگلی جمعے پہ بات کریں گے، ٹائم ہو گیا. قرآن مجید نے اولاد کی اچھی تربیت کے لیے، اچھا پڑھانے کے لیے جو سلیبس دیا ہے والدین کو، وہ کون سا ہے؟ قرآن اب جیسا باپ دیکھنا چاہتا ہے وہ کہاں لکھا ہوا؟ بیٹے کو اس طرح اچھا بناؤ، کہاں لکھا ہوا؟ لکھا ہوا ہے. چار آیتیں ہیں، 5 باتیں ہیں. 4 آیتیں ہیں، 5 باتیں ہیں. 5 باتیں ہی اگر آپ کر لیں، 5 PhD ہیں. 5 PhD ہیں اگر آپ سمجھ لیں. 4 آیتیں، 5 باتیں. اولاد کے حوالے سے 5 PhD ہیں جو سلیبس دیا ہے. سورہ لقمان پڑھیے گا، سورہ لقمان پارہ نمبر 21 آیت نمبر 13 سے شروع ہو جائے 18 تک جائیں، پڑھیں. کیا انداز ہے! وہاں پہ حضرت لقمان اپنے بیٹے کو سمجھاتے ہیں، یا بنیا یا بنیا یا بنیا، اے میرے پیارے بیٹے، اے میرے پیارے بیٹے، اے میرے پیارے بیٹے، تو نے ایسے چلنا ہے، تو سے ایسے بولنا ہے، تو سے ایسے، تیری بات ایسی ہونی چاہیے، تیری آواز ایسی ہونی چاہیے. ذرا پڑھے تو صحیح. ہاں جی، کہندے جی بچے نو کی ہو گیا، بچے نو کی ہو گیا، بچے نو اچھا اینو جادو ہو گیا، نظر ہوگی. سب سے بڑے بد نظر تو آپ ہیں، میں ہوں. والدین کے لیے سب سے بڑے جادو، جی اصحاب لو کو جادوگر لبو، میں ہوں، آپ ہوں. اولاد کے سب سے بڑے جادوگر میں اور آپ ہیں، جنہوں نے آج تک اس کے جادو کا علاج سورہ لقمان میں تھا، ہم نے ڈھونڈا ہی نہیں. اس کے جادو کا علاج آیت الکرسی میں ہم نے ڈھونڈا ہی نہیں. اس کا علاج نبی علیہ السلام نے جو تربیت کا طریقہ بتایا اس میں تھا، وہ ہم نے ڈھونڈا ہی نہیں. تو بات چلی تھی اچھی ماں سے، پھر ماں کے پیٹ میں، پھر گٹی میں، پھر اذان میں، پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے میں، پھر اس میں جدوجہد تھی، اس میں محنت تھی، تب جا کر یہ باغ تیار ہونا تھا. ہم ایک ہی چیز دیکھتے ہیں، بالا آگے چلیں گے، رن بد نسلی نسل دی دشمن. ہاں جی، بچے بڑے نو میں کہا انج کر لو، انج کر لو، انج کر لو. سانو مینوں کو کہ رنگ چٹا ہونا چاہیے. صرف چٹے رنگ نال تے رزلٹ نہیں آندا. نبی پاک نے بنیاد دی، فرمایا دین کو دیکھو، مال کو دیکھو، جمال کو دیکھو، خاندان کو دیکھو. فرمایا تم 4 چیزیں دیکھو، سب کچھ دیکھو، مگر فرمایا دین کو ترجیح. ہاں دین ہے، ساتھ جمال بھی آ رہا ہے، ساتھ مال بھی آ رہا ہے، آن دو، سونے پہ سہاگا. اور دین ہے، جمال ہے، مال ہے، ساتھ دین نہیں ہے، چھوڑ دو. رن بد نسلی نسل دی دشمن، سونی ویکھ کے پلی نہ. پھل تے بیر دا مٹھا ہوندا، سر تے پگڑی رہندی نہ. بیری دا بیر جڑا ہے، پھل ہے بڑا میٹھا ہے، تے تسی پگڑی اگر پائی ہے تے بیر لین جاؤ گے، بیر تے مل جائے گا، تے او بیری دے نال جڑی پگ اور رلنی ہے نا، او دا اندازہ نہیں. تے اگر اوہی جڑی پہ آئے او دی نسل ہی نہیں دیکھی تے اگوں جیو جی کوکو ہے. جے بچے، میں نہیں کہہ رہا، میرے معاشرے دیاں بیٹیاں بچیاں آج بھی الحمدللہ بڑیاں باحیاں، شکر الحمدللہ. آج بھی میں پہلے بھی کہہ رہا ہوں، وہ جڑی چوک اور چوراہے تے نظر آندی، وہ ایک کے لکھاں نو نظر آندی. وہ جڑیاں لکھاں گھر مسلح بچھا کے بیٹھی وہ نظر نہیں آ رہی ہیں. مگر بات یہ نہیں ہے کہ معاملہ بالکل ہی مایوسی والا ہو جائے. بات اصل توجہ دلانے کی یہ ہے کہ اگر اقبال کہتا ہے کہ اے میرے معاشرے دی بیٹی، اگر تو چاہتی ہے کہ میں معاشرے کو حسین دے دوں تو خود فاطمہ بن جا. خود تو بی بی فاطمہ بن جائے گی، معاشرے کو حسین مل جائے. بابے فرید دی ماں جیسی ماں بن جائے گی تو معاشرے کو بابا فرید مل جائے گا. وآخر دعوانا رب العالمین.